रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, वायरल गर्ल की न्यू वीडियो वायरल हुई है और इसके अंदर वो तमाम चीज़ें आज मैं आपके साथ हक़ाइक़ पेश करूँगी कि किस तरह से ये एक अपने आप को सीधी सादी मासूम सी लड़की बनाकर सामने आई मीडिया पर, और अब ये लड़की साबित हो रहा है कि ना सिर्फ ये पार्टी गर्ल है बल्कि ये पैसे लेके जो है ये सप्लायर का भी काम करती हैं, वहाँ पे जाती भी हैं। इनके बहुत सारी चीज़ें इस वक्त मीडिया पर, इनकी एक वीडियो आई और उसके बाद एक नहीं दो वीडियो आई और एक घुमसान की जंग इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रहा है। इन्होंने क्या है, मुद्दा क्या है, सारी चीज़ें आज आपको इस पूरी वीडियो में मिलेगी और तमाम तफसीलात मिलेंगी। और अगर आप चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके चैनल का हिस्सा बन जाए। अच्छा जी, आज मैं इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाना चाहती थी क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इस तरह की ख़राब चीज़ों को प्रमोट करना चाहिए। जब इनकी वीडियो मार्केट में आई थी, जब इनकी वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुई थी, वायरल पाकिस्तान से ज़्यादा इंडिया में की गई और इसके चर्चे हो गए। जो सबसे पहले जब मेरे सामने से वीडियो गुजरी तो मैंने कहा था कि ये लड़की कोई नॉर्मल या आम ख़ानदानी लड़की नहीं हो सकती, क्योंकि जिस तरह की ये डांस मूव कर रही थी, जिस तरह के इन्होंने वल्गर किस्म की जो मूव थे। और देखिए, जितनी भी लड़कियां डांस करती हैं ख़ानदानों की शादियों में, या वो एक लिमिट्स के अंदर रहते। आपको शरीफ लड़कियां, ख़ानदानी लड़कियां और इस तरह की लड़कियों की पहचान आराम से हो जाती है। उस वक्त जब ये वीडियो सामने गुजरी थी तो मेरी तरफ बहुत सारे लोगों ने कहा था कि ये किस तरह का डांस है जो कि कैमरामैन के सामने, पीछे पूरी फैमिली बैठी है, बच्चे बैठे हैं, पूरा ख़ानदान बैठा है, उसके सामने कौन इस तरह का स्टेप्स कर सकता है, इस तरह के जिस्म पे हाथ फेर फेर के डांस कर सकता है। उसके बाद जो है फिर भी इनको जो है वो बुला लिया गया। अच्छा, मैं आज ख़ास तौर पे वीडियो क्यों बना रही हूँ, इस टॉपिक को मैंने क्यों चुना, क्योंकि मेरी पहले भी एक वीडियो गई जिसके लिए जो मैंने बनाई थी तब बनाई थी। अगर आपने नहीं देखी तो लिंक दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन में, देख लीजिएगा। क्योंकि बहुत सारी ऐसी बच्चियाँ पाकिस्तानी, वो बच्चियाँ, वो मेहनत करने वाले बच्चियाँ जो कि मेहनत करके अपने दम पर कुछ बनना चाह रहे थे, पढ़ लिख कर वो आगे बढ़ना चाह रहे थे, माशरे में नाम बनाना चाह रहे थे। और पाकिस्तान में बहुत से नाम बनाते भी हैं, बहुत सारी चीज़ों के अंदर उनको गोल्ड मेडल मिलता है, उनको तमगे मिलते हैं, मगर उनको जो है वो मीडिया पर नहीं दिखाया जाता। निदा यासिर के शो में इस लड़की को बुलाया गया, आयशा मानो को बुलाया गया और इसको पज़राई दी गई, उसको माशाल्लाह माशाल्लाह के खिताब दिए गए कि आपको अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त दी है। उसके बाद बहुत कमेंट आए, बहुत चीज़ें लोगों में, बच्चियों में, बच्चों में डिसहार्ट हो गए, दिल टूटे उनके कि हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, हमारे वालिदैन इतनी मेहनत कर रहे हैं, मगर इन जैसों के एक कुछ सेकंड्स के डांस जो है वो पूरी दुनिया में वायरल होते हैं और हम नहीं पढ़ पाते। तो भाई ये चीज़ें वक्ती होती हैं। और अब देख ले, इनकी ये जो वीडियो वायरल हुई है, ये वीडियो जो सामने आई है, इसको लाने वाले कौन है, कौन, किसने इनको एक्सपोज किया, किसने बताया कि एक तवाइफ है, ये एक पार्टी गर्ल है और ये किसी भी शरीफ ख़ानदान से इनका ताल्लुक़ नहीं। अपने आप को शरफा बनाकर ये भले मार्केट में लेकर आई थी, मगर इनका भांडा फोड़ा किसने फोड़ा जी? इनका भांडा फोड़ा मशहूर टिकटॉकर शावीर अब्बासी। और उन्होंने जो है वो इनके मुतालिक रिसर्च की और इनकी कुछ नाजेबा वीडियोज़, ये आप देख सकते हैं, कुछ मंजर पे मैंने आपको शुरू में भी दिखा दिए। कुछ ऐसी वीडियोज़ जो है वो ये लेकर आए सामने, जिसके अंदर हम देख सकते हैं एक तो वल्गर कपड़े, वल्गर ड्रेसिंग के डांस और ये सारे मूव थे इन्होंने किए। अच्छा, इसके बाद ये भी वायरल हुई, इसके बाद बड़ी लान तान का सिलसिला जारी हुआ, जिसके बाद इन्होंने अपनी इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर डाली जिसको आप देख सकते हैं। ये भी शावीर अब्बासी ने जो है वो सोशल मीडिया पे डाली, जिसके बाद इन्होंने अपने फ़ैन को ये रद्द अमल दिया, ये वाली जो तस्वीर आप देख रहे हैं, जिसके बाद भी काफ़ी जो है इनको ट्रोल किया गया। अब इन्होंने स्टेटमेंट दिया, इन्होंने सख्ती के साथ कहा है कि ये मेरी वीडियो ही नहीं है। भाई, वो उन्होंने सिरों से इनकार कर दिया कि ओ भाई मैं हूँ ही नहीं, है तो कोई डमी है, या मेरी शक्ल की बिल्कुल हूबहू मेरी कॉपी मार्केट में लाई गई है। ना डांस मूव मेरे जैसे है, ना बाल मेरे जैसे है, ना बॉडी मेरे जैसी है, ना मेरी शक्ल जैसी है। ये शावीर ने जो है वो एक जाली वीडियो बनाई है, किसी लड़की पे जो है मेरा फेस लगा दिया है और अब मैं आपको कोर्ट में लेके जाऊंगी, FIA में लेके जाऊंगी और मैं ये करूंगी, मैं साइबर क्राइम में जाऊंगी, आपके खिलाफ पर्चा करूंगी। अच्छा, इसके बाद नदीम नानी वाला एक और टिकटॉकर है, मशहूर टिकटॉकर यूट्यूबर है, उन्होंने भी कहा कि ये वीडियो और ये तस्वीर ये बिल्कुल ओरिजिनल है और ये आयशा मानो की ही हैं। और अगर आयशा मानो किसी भी जगह पर जाके, किसी भी साइबर क्राइम में जाके, किसी भी जगह पर जाके केस करना चाहते तो बिल्कुल बिस्मिल्लाह, 100 बिस्मिल्लाह,
جائیے اب تک گئی کیوں نہیں؟ اتنے دن بیت گئے اس ویڈیو کو وائرل ہوئے ہوئے، اب تک دعوے کیوں؟ جائیں اور کریں، ہم بھی ثابت کریں گے کہ یہ ویڈیو نہ صرف آپ کی ہے بلکہ یہ خود آپ ہے، اور کس پارٹی کی ہے یہ بھی ہم بتائیں گے، کیونکہ آپ جانتے ہوں گے کہ شاویر عباسی جو ہے ان کی اپنی بھی ایک ویڈیو لیک کی گئی تھی، ایک ویڈیو لیک ہو گئی تھی، جس کے بعد یہ زیادہ تر جو کام کرتے ہیں یہ کرتے ہیں پرینک کے اوپر کام کرتے ہیں، جس کے اندر کچھ لڑکیاں ہوتی ہیں۔ تو ان کے ساتھ موجود ایک لڑکی نے کھل کر یہ بات بتائی تھی کہ یہ سب کے سب جو ہے یہ پارٹی گرلز ہوتی ہیں جو ان کے پرینک کی ویڈیوز میں کام کر رہی ہوتی ہیں، ساری کی ساری جو ہے وہ اچھے گھروں کی نہیں ہوتی ہیں، وہ ساری کی ساری سپلائی کرنے والے، بہت لمبی ایک کھچڑی ہے بہت۔ اب جتنا اس گن میں گھستے جائیں گے تو آپ کو گندی ملے گا، تو میں تو ان ساری چیزوں سے دور ہوں، نہ مجھے پتہ شاویر عباسی کون ہے اور یہ کون ہے وہ کون ہے، کیونکہ یہ خبر ہمیں آپ کو دینی ہوتی ہے، اس لیے ہم یہ تفصیلات لینی پڑتی ہیں۔ اب جی مدعا یہ کھلا ہے کہ ویڈیو کو بالکل انہوں نے ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا۔ شاویر عباسی اور ندیم نانی والے کا کہنا ہے کہ جس پارٹی میں یہ ڈانس کر رہی تھی اور یہ ویڈیو جو ہے مانو کہ اپنے انسٹاگرام پر یا اپنی اس پر نہیں تھی، بلکہ یہ شاویر عباسی کے پاس موجود تھی، کیونکہ جس پارٹی کے اندر یہ ناچ رہی تھی وہاں پر شاویر عباسی یا ندیم نانی والا موجود تھے، انہوں نے اپنے موبائل سے اس ویڈیو کو شوٹ کیا ہے، تو اس لیے ان کے پاس پورے مصدقہ ذرائع سے یہ تصدیق ہے۔ اور لوگ بھی، عوام بھی، آپ ضرور مجھے کامنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ خاتون جو ہے مانو، عائشہ مانو جو نظر آ رہی ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ میں نہیں ہوں، آپ کو ایسا کیا لگتا ہے؟ دیکھنے والی آنکھیں ہیں، تھوڑی عقل سوجھ بوجھ ہمیں بھی اللہ نے دے رکھی ہے انسان میں، تو آپ کو وہ جو آپ کے گرین کپڑے تھے جو آپ نے اب تینوں نے، عائشہ مانو کا ایک اور کارنامہ سناؤ، ان کے وہ جو کپڑے تھے جس کے اندر ان کا بیہودہ ڈانس مشہور ہوا تھا، انہوں نے 3 لاکھ روپے میں سیل کو لگایا ہوا ہے، پتہ نہیں کون لوگ ہیں جو لوگوں کے کامنٹ تھے نیچے کہ تمہارا یہ گندا ڈریس کون لے گا، تم جیسی طوائف کا یہ ڈریس 3 لاکھ میں کون خریدے گا، اللہ معاف کرے بار بار مجھے لفظ بولنا پڑ رہا ہے۔ اس لڑکی کے بارے میں یہ سارے کہا جا رہا ہے کہ کون اس کا ڈریس خریدے گا، انہوں نے 3 لاکھ روپے میں اپنا وہ ہرا سوٹ جو ہے وہ سیل کے لیے لگا دیا ہے۔ بڑی شخصیت ہیں بھائی، لوگ پہنیں گے اور فخر سے گھومیں گے ان کے ڈریس، تو جس کو بھی اس طرح کا ان لوگوں کے اترنت پہننے کا شوق ہے تو وہ ضرور بائی کر سکتے ہیں جی۔ تو یہ تمام تفصیلات تھی۔ اب جو ہے وہ لوگوں نے بڑا غم و غصہ کیا، خاص طور پہ پاکستانی کمیونٹی کا بڑا دل آزاری ہوئی کہ پاکستان میں کس قسم کے لوگوں کو پروموٹ کیا گیا، کس قسم کے لوگوں کو جو ہے وہ گڈ مارننگ پاکستان کے اندر ندا یاسر نے بلایا۔ بڑا ہی شرم کا مقام ہے کہ اس طرح کے گندے لوگوں کو، کہ کچھ بھی وائرل ہو گیا آپ اس کی تصدیق مت کرو، آپ اس کو دیکھو مت، کہ اس سے ہمارے چینل سے کچھ کیا چیزیں بچوں تک جاتی ہے۔ زیادہ تر گڈ مارننگ شو کون دیکھتا ہے؟ وہ خواتین طبقہ ہے جو کہ گڈ مارننگ پاکستان جیسے صبح کی مارننگ شوز دیکھتے ہیں۔ ایک خاتون، ایک لڑکیوں کا ایک طبقہ ہے جو وہ یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں۔ جب ان کی نظروں سے دیکھا جاتا ہے کہ یہ ساری چیزیں پروموٹ ہو رہی ہیں گندگی، آپ کو پتا ہوگا کہ عائشہ نامی ٹک ٹاکر بھی آئی تھی جنہوں نے مینار پاکستان پہ جا کے چاند چڑھایا تھا، اس کے بعد وہ بھی جو ہے وہ کال گرل مشہور ہو گئی تھی کہ وہ بھی کال گرل نکلی تھی، پورا پین کام کیا گیا تھا۔ اس وقت یہ ویڈیو بھی وائرل ہوئی اور ان کے بارے میں بھی اب یہ رائے ہے کہ یہ بھی کال گرل ہی ثابت ہو گئی ہیں، اور پاکستان کے اللہ معاف کرے جس طرح سے نام روشن ہوا، جس طرح سے بدنامی کے ہوئے، کچھ چیزیں پیمپرا کو کچھ چیزیں دیکھنی چاہیے گورنمنٹ کو بھی کہ کیا چیزیں پاکستان میں پروموٹ کی جا رہی ہیں، کون سی بےہودگی کس چیز سے ہمارے پاکستان کے اوپر دھبا لگ رہا ہے، کیا اقتدار ہے، آپ کس طرح سے پاکستان کی دھجیاں سوشل میڈیا پہ اڑائی جا رہی ہیں۔ خدا کے لیے تھوڑی بہت غور و فکر کیجیے، اس طرح کی چیزوں کو پروموٹ کریں۔ میری ویڈیو بنانے کا مقصد آج یہ ہے کہ میں آج آپ لوگوں کو حقیقت بتا سکوں، اس طرح کے جو لوگ پروموٹ ہوتے ہیں، اس طرح کے جو گندے ڈانس کر کے یا گندی چیزوں کے بعد، تو ان کا اصل چہرہ کیا ہوتا ہے، ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہوتی ہے، اچھی فیملیز کی خواتین نہیں ہوتی ہیں۔ تو اس لیے خدا را آپ جو بچیاں پڑھ رہی ہیں، لکھ رہی ہیں اچھے خاندانوں سے، اپنے آپ کو ان تمام خرافات سے بچا کے رکھیے۔ سوشل میڈیا کا استعمال صرف اتنا ہی کیجیے کہ جتنا اس کا استعمال ضروری ہے۔ ماں باپ سے بھی کہوں گی کہ اپنے بچوں کو نظر میں رکھیے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، بند کمروں میں کیا کر رہے ہیں، وہ کس قسم کے انسٹاگرام پر کیا چیزیں ڈال رہے ہیں، کس قسم کے اکاؤنٹ سے کس طرح کی چیزیں یہ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ بچوں کو تو یہ سب چیزیں نہیں پتہ ہوتی، مگر بڑوں کو یہ ساری چیزیں پتہ ہوتی ہیں، تو پلیز ان کا خیال رکھیے گا۔ آپ اس بارے میں کیا چاہتے ہیں ضرور کامنٹ باکس میں مجھے بتائیے گا کہ یہ ویڈیو جعلی ہے یا اوریجنل ہے، آپ کا اس کے بارے میں کیا رائے ہے، تو مجھے اپنی رائے سے ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔